अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। आज की इस वीडियो में हम पश्तो बोल चाल के कुछ सवाल और उनके जवाब सीखेंगे। पहला सवाल है, आप कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं। जब हम किसी से ये पूछते हैं आप कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, हम इसको पश्तो में कहेंगे तासो द सुमरा वक्तना इंतज़ार कवे। तासो द सुमरा वक्तना इंतज़ार कवे। आप कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं। आप कितनी देर से इंतज़ार कर रहे हैं, आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं तासो द सुमरा टाइम ना इंतज़ार कवे। तासो द सुमरा टाइम ना इंतज़ार कवे। इसके जवाब में अगर हम ये कहना चाहें कि मैं 20 मिनट से इंतज़ार कर रहा हूँ, मैं 20 मिनट से इंतज़ार कर रहा हूँ, तो इसके लिए फिर हम पश्तो में कहेंगे ज़ द 20 मिनट ना इंतज़ार कोम। ज़ द 20 मिनट ना इंतज़ार कोम या ज़ द शल मिनट ना इंतज़ार कोम। 20 मिनट या शल मिनट ना इंतज़ार कोम, तो आप इसको ऐसे कह सकते हैं। उसके बाद अगला सवाल है, आपने अपना काम ख़त्म कर लिया। जब अब हम किसी से ये पूछते हैं क्या आपने अपना काम ख़त्म कर लिया, तो इसको हम पश्तो में कहेंगे आया तासो खपलकार ख़त्म करो। आया तासो, क्या आपने खपलकार अपना काम ख़त्म करो, ख़त्म कर लिया। तो इसके जवाब में अगर हम ये कहें कि जी मैंने अपना काम ख़त्म कर लिया, तो फिर हम इसको पश्तो में कहेंगे आओ माखपल कार ख़त्म करो। माखपल कार, मैंने अपना काम ख़त्म कर लिया, ख़त्म करो। माखपल कार ख़त्म करो। उसके बाद अगला सवाल है, आप कहाँ से ख़रीदारी करते हैं। जब हम ये किसी से पूछते हैं ख़रीदारी के हवाले से कि आप कहाँ से ख़रीदारी करते हैं, तो इसके लिए फिर हम पश्तो में कहेंगे तासो दकम ज़ेना ख़रीदारी कवे। तासो दकम ज़ेना, आप कहाँ से। तासो दकम ज़ेना या तासो द चिरतना ख़रीदारी कवे। आप इन दोनों के ऐसे कह सकते हैं, द चिरतना या दकम ज़ेना मतलब कहाँ से। तासो दकम ज़ेना ख़रीदारी कवे। अगर जवाब में ये कहना चाहें आप कि मैं बाज़ार से ख़रीदारी करता हूँ, मैं बाज़ार से ख़रीदारी करता हूँ, तो फिर आप इसके लिए पश्तो में कहेंगे ज़द बाज़ार ना ख़रीदारी कोम। ज़द बाज़ार ना ख़रीदारी कोम, मैं बाज़ार से ज़द बाज़ार ना ख़रीदारी करता हूँ, ख़रीदारी कोम। अगला सवाल है, आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, तो हम इसके लिए पश्तो में कहेंगे तासोता दसशीज़ ज़रूरत दे। तासोता, आपको, तासोता दसशीज़ किस चीज़ की ज़रूरत है, ज़रूरत दे। तो इसके जवाब में अगर आप ये कहें मुझे पानी की ज़रूरत है, मुझे पानी की ज़रूरत है, तो फिर आप इसको पश्तो में कहेंगे माता द उबो ज़रूरत दे। माता द उबो ज़रूरत दे, मुझे माता, यहाँ पे मुझे माता की मीनिंग देगा। पानी की द उबो और ज़रूरत है ज़रूरत दे। अगला सवाल है, आपको क्या चाहिए। अगर हम ये सवाल ऐसे पूछें कि आपको क्या चाहिए, तो फिर हम पश्तो में कहेंगे स्तासो सपकार दी। स्तासो सपकार दी, आपको क्या चाहिए, स्तासो सपकार दी। तो इसके लिए अगर हम जवाब में ये कहें कि मुझे पानी चाहिए, मुझे पानी चाहिए, तो फिर आप इसके लिए पश्तो में कहेंगे जमा उब पकार दी। जमा उब पकार दी, मुझे पानी चाहिए, पकार दी। ठीक है। उसके बाद अगला सवाल है, तुम क्यों रो रहे हो। तुम क्यों रो रहे हो, जब आप किसी से ये पूछते हैं तो आप पश्तो में पूछेंगे फिर त वले जाड़े। त वले जाड़े, तुम क्यों रो रहे हो, त वले जाड़े। तो अगर आप उसको जवाब में ये कहें कि मुझे मेरा दोस्त याद आ रहा है, मुझे मेरा दोस्त याद आ रहा है, तो फिर इसकी पश्तो होगी माता खपल मलगरे यादीगी। माता खपल मलगरे यादीगी, मलगरे मतलब दोस्त, मुझे माता मेरा जमा दोस्त मलगरे याद आ रहा है, यादीगी। उसके बाद अगला सवाल है, आप कहाँ काम करते हैं। जब आप किसी से काम के हवाले से पूछते हैं कि आप कहाँ काम करते हैं, तो फिर आप पश्तो में कहेंगे तासो कमज़े कार कवे। तासो कमज़े, आप कहाँ, कार का मतलब काम और करते हैं कवे, तासो कमज़े कार कवे। जवाब में अगर आप ये कहें कि मैं जहलम के शहर में काम करता हूँ,
میں جہلم کے شہر میں کام کرتا ہوں تو پھر آپ اس کی پشتو کہیں گے ز د جہلم خار کے، ز د جہلم خار کے، میں جہلم کے شہر میں کام کرتا ہوں کارکوم، ز د جہلم شہر کے کارکوم یا ز د جہلم خار کے کارکوم، دونوں طریقوں سے آپ کہہ سکتے ہیں۔ اگلا سوال ہے آپ کی شادی ہوئی ہے؟ جب آپ کسی سے یہ پوچھتے ہیں آپ کی شادی ہوئی ہے تو اس کے لیے پشتو میں پوچھیں گے ستاسو وادہ شوی دے، ستاسو وادہ آپ کی شادی ہوئی ہے شوی دے، تو اگر آپ کی شادی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے تو آپ اس کو اس طرح جواب دیں گے نہیں میری شادی نہیں ہوئی ہے، تو پھر آپ اس کو پشتو میں کہیں گے نہ نہیں نہ میری شادی زما وادہ نہیں ہوئی ہے نہ دے شوے، نہ زما وادہ نہ دے شوے، میری شادی نہیں ہوئی ہے نہ زما وعدہ نہ دے شوے۔ اگلا سوال ہے آپ کے کتنے بچے ہیں؟ جب آپ کی شادی ہوئی ہوتی ہے اور آپ سے کوئی بچوں کے بارے میں پوچھتا ہے کہ آپ کے کتنے بچے ہیں تو پھر آپ سے وہ پشتو میں کہے گا کہ ستاسو سمرا معشومان دی یا ستاسو سمرا بچی دی۔ معشومان بھی بچوں کے لیے استعمال ہوتا ہے اور بچی بھی بچوں کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ آپ کے کتنے بچے ہیں؟ ستاسو سمرا بچی دی۔ تو جواب میں اگر آپ یہ کہیں کہ میرے 4 بچے ہیں، میرے 4 بچے ہیں، تو پھر آپ اس کو پشتو میں کہیں گے زما سلور معشومان دی یا زما سلور بچی دی۔ معشومان دی یا بچی دی مطلب کہ ہیں، تو زما میرے سلور 4 اور بچے معشومان یا بچی اور ہیں دی۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے ابھی تم کہاں جا رہے ہو؟ جب آپ سے کوئی یہ پوچھتا ہے کہ ابھی تم کہاں جا رہے ہو تو اس کے لیے پشتو میں استعمال ہوگا اس تاسو یا اس ت، ابھی تم ہے تو تم کے لیے ہم ت کا لفظ استعمال کریں گے، اس ت چرتا روان یہ، اس ت چرتا روان یہ، ابھی تم کہاں جا رہے ہو، اس ت چرتا روان یہ۔ تو جواب میں اگر آپ یہ کہیں کہ ابھی میں اپنے گھر جا رہا ہوں، ابھی میں اپنے گھر جا رہا ہوں، تو پھر اس کی پشتو ہے اس ز خپل کورتا روان یم، اس ز ابھی میں اپنے گھر خپل کورتا اور جا رہا ہوں روان یم، اس ز خپل کورتا روان یم۔ تو اگلا سوال ہے کہ تم کہاں گئے تھے؟ جب آپ سے کوئی یہ پوچھتا ہے تم کہاں گئے تھے تو اس کے لیے پشتو میں کہیں گے ت چرتا تلے وے، ت چرتا تلے وے، تم کہاں گئے تھے، تم تو کہاں چرتا اور گئے تھے تلے وے۔ تو جواب میں اگر آپ یہ کہیں کہ میں بازار گیا تھا، میں بازار گیا تھا، تو پھر آپ اس کو پشتو میں کہیں گے ز بازار تا تلے وم، ز بازار تا تلے وم، تو میں ز بازار گیا تھا تلیوم، ز بازار تا تلیوم، تو تا ہم ہمارے یہ جملے کو جو ہے نا مضبوط بنا رہے ہیں، مضبوطی کے ساتھ جوڑ رہا ہے، آپس میں الفاظ کو آپس میں جوڑ رہا ہے۔ میں بازار گیا تھا، ز بازار تا تلیوم۔ تو یہ تھے آج کے کچھ سوال اور ان کے جواب جو کہ میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ اگر آپ ان کو یاد کر لیں تو پشتو بول چال میں یہ آپ کی بہت مدد کرے گی۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے اس پشتو کے چینل کا بھی خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔